अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन, मैं हूँ फातिमा और आप देख रहे हैं वॉइस ऑफ मकरान। बलूच दानिश्वर साबिका ब्यूरोक्रेट और सियासी कदावर शख्सियत ख्वाजा जान मोहम्मद दश्ती ने पुरहुजूम प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान अपने रिश्तेदारों और साथियों समेत BNP मैंगल से बाकायदा मुस्तफ़ी होने का ऐलान कर दिया। बलूचिस्तान नेशनल अलायंस के नाम से एक नए सियासी प्लेटफार्म का ऐलान करते हुए कहा, 20 साल बल्कि 20 साल गेशन के बलूच जनगो बेगवा कनक होगा बलूच इज्जत, बलूच नाम नंग, बलूच बरामदगी और बलूच मड़हदारी दौरा जाता था। ईरान, अफगानिस्तान और पाकिस्तान 8 करोड़ बलूच भले चुशी मदन आबादी वो वसीला दारें और शेरे सरजमीन राज कौम मरूची लतानी चेरात वो बलूच सियासतदान दुरुस्तावती गोशां पुक्की माचित और बलूचानी बेवसी, बलूचानी लाचारी और बलूचानी कोशे निदारगा चारगांत बलूच दानिश्वर तालिब इल्म, शायर, अदीब, वकील, जानतकार और कवास च बलूच सियासी पार्टी वाहानी सरोकानी कार किरदा वाशनात और हर किसी दिला हमेशा के हंचिन सियासी पार्टी जो कनक बीबी क्या बलूचानी सरजमीन पहरीजा उप बलूचा राही विपट्टित उप बलूच आइंदगा पाई आओ के नस्ला आइए सरजमीन देपानी जोहदा कुम बलूचा हम कोपक विवित वस्तंगे की चिंकारियां रंग माओ में संगता हमें मर तक कि बलूचिस्तान नेशनल पार्टी चौथी कौमी राजी मंशूर मकसदा गिसर कब्दत पार्टी अवल सरांगू इमरान खान हुकूमता हमकारिया रंतरागू शहबाज हुकूमता शामिल हुआ ओमा बलूचिस्तान यक हंची हुकूमती हमरादारी के आ करब तरीन नाहल तरीन और बलूच दुश्मन हुकूमत आई हमरादारी और हमारता बलूच वाशनात और हमी दौराना पार्टी वजीर व गजीरानी करप्शन मालवारी उगम बलूचा हमरादारी नकन के सबबा पार्टी कारिंदा और हमा बलूच के फिक्र जानती वाहमदन आ नाराज और दिलपोश बुतुन वस्तंगी शश माह दौराना मन को बलूच दानिश्वर तालिब इल्म वकील लिखारी और बलूचानी जानतकारा गेंदनिंद को तक गुनाह त्रान को तक वह हमें फहमे तक कि माबाइंद के शर्रें और दिल सने इब्तिदाई बिकने मयक नोके सियासी पार्टी जोड़ बिकने क्या बलूच दरबार विविध और बलूच हमरादारिया बेकन और बलूचा हमको भी मैं ख्याल हमेशा कि मयक नोके पार्टी जोड़ बिकने और किसी कार्यों बाहर बुझवा भले मैं संगतानी हमें वशगत कि चुशे कसाने मुद्दता के इलेक्शन जुद बुआगान नोकी पार्टी तश्कील और इंतजाम सरजम यबूत न करत हमेशा वह हमें फैसला कुता कि मैं ये दौराना बलूचिस्तान नेशनल अलायंस नामा किसी कार्यों बाहर जोड़े और देम तरह हमें नामा पार्टी जोड़ बिकर मैं अलायंस बलूचिस्तान नेशनल अलायंस किसी कार्यों बाहर जोड़त
ابتداء ما گوادر و کیچ ضلع درستیں صوبائی و قومی سیٹاں الیکشناں بارزور ہیں پرچہ کہنا بلوچ وانندت بلوچ زانتکار بلوچ مڑادار ورناؤ و بلوچیا ہدو کے سروک گچنکاریاں باہر مزورت وڑا سیاسی دو تلو دو پوسٹ ڈرگ مافیا و بلوچ دشمن مردم بلوچانی نمائندگ بند تو اسمبلیا نندند گم بلوچ دشمنا ہم کوپگ بند و بلوچان تاوان بار کنند مارا گون کسا دشمنی نیست مارا گون ہیچ بلوچ پارٹیا ہم دشمنی نیست دوستیں پارٹی و آنی سروک پما قابل احترامت البت میں دشمنی و بدبری کو ہما کسانے کیا بلوچانی دشمن میں دشمنی کو ہما مردانے کہ آپ بلوچانی جنگ و پروشگاگوں بلوچانی دشمنا ہم کو پگت سیاسی پارٹی و آہانی سروکانی وطموت زاو زکت و پیکی دنیا سبق کے انترام میں ورا سیاستی نہیں میں دلائی بد اخلاقی ہے یہ سبق کی ہے ماں چوشین سیاست باہر نہیں باغو سردار عطا اللہ مینگل اور آئیے پرمڑا ہی بچ سردار اختر مینگلہ ہمراہ کتر اور یہ ہمراہ داریہ 20 سال بلوچی ماں چرائی کا جوتا بو گئے بھلے یہ جوتائی چیروکائی نہیں چیرو اندری نہیں ماں وطی چاہیے پارٹیا دراغ حال آئیر 4 ماہ کے داتا ساریہ داتا وما گشتک ماں پرچ چرائی پارٹیا جوتا بو گئے مانی ہمارا تاج کو پدر کنگ لوٹا کہ سردار اختر مینگل وما قابل احترامت آ بلوچانی سرین سروکاں یکی آ بلوچانی امید بلے چونکہ مارا گو آئیے سیاسی پالیسیاں اختلاف ہوتا ہے ہمیشہ ماوتی سیاسی راہ جدا ہوتا ہے بلے میں دلا آئیے عزت و احترام کام نہیں تھا ماں چرا مردہ نہیں کہ ہکر سالانی ہمراہ داریا رنگ ماں پرایا ناشاستین ترام شاد کا بکن ماں ابراہم گوشک لوٹے کہ میں گوں نیپا یا گوں پاکستان نیشنل پارٹیا یا گوں بلوچستان نیشنل پارٹیا ہمراہ داری مقصد وہ محور بلوچ سرزمین دی پانی بلوچ وطواقی و بلوچ وشالی مقصد ہوتا ہے وہ پری مقصدہ مروچی ماں بلوچستان نیشنل الائنس جوڑ کرتا ہے ہمیشن یہ اتحاد مقصد ہے ہمیشن کی یہ اتحاد مراد ماشمہ دوستانی محنتوارا واجی صحافیانی محنتوارا ماں وسی ورنائی سنگتانی محنتوارا کہ ہاں یہ دیوان برجم کتا ہے ماں درست بلوچیں زانتکار وانندگ وکیل و قواس کہ ماں گناہ تران کتا گناہ مجلس کتا وہ آہانی دل بڑی ماں محنتوارا و آہانی یہ بارے محنتوارا کہ ہاں منا صدقی داتا کہ آگو ماں پری مقصداں بلوچستان مقصداں ہمکاری کرنا